जंग जमल इस्लामी तारीख की वो पहली लड़ाई थी जिसमें मुसलमानों ने अपने ही मुसलमान भाइयों के ख़िलाफ़ पहली बार तलवार बुलंद की। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बाद ये फितने का दरवाज़ा खुल गया और उम्मत मुस्लिमा एक बड़ी आजमाइश में मुब्तला हो गई, जिसमें एक तरफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा और दूसरी तरफ अहले बैत रसूल थे। दरअसल अरबी ज़बान में नर ऊँट को जमल कहते हैं और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ख़िलाफ़ इस जंग में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जब मैदान जंग में आई तो अस्कर नामी एक ऊँट पर सवार थी, इसलिए इस जंग को जंग जमल कहा जाता है। इस जंग का पस मंज़र कुछ यूँ था कि जब हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफतुल मुस्लिमीन मुकर्रर हुए तो आपने अपने चचाज़ाद भाई मरवान बिन हकम को हुकूमत के आला ओहदों पर फायज कर दिया। मरवान एक बदबख्त और साजिशी शख्स था, लिहाजा उसने अपनी साजिशों से बड़े बड़े कब्बार सहाबा जो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर से गवर्नरी के ओहदों पर फायज थे, उन्हें माजूल कर दिया। लिहाजा कुछ ही अरसों में कूफा और बसरा जैसे सूबों में बदअनवानी फैल गई और लोग हज़रत उस्मान के मुतालिक बदगुमान हो गए। वहीं बसरा और कूफा के लोग हज़रत तलहा और ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की रहनुमाई में हज़रत उस्मान को खिलाफत से माजूल करने का इरादा कर लिया। सबाई साजिशों के ज़रिया मिस्र से भी हज़ारों लोग हज के बहाने मदीना के लिए निकल गए, क्योंकि मदीना उस वक्त इस्लामी खिलाफत का दारुल खिलाफा था। उन इलाक़ों से आने वाले तमाम लोगों ने हज़रत उस्मान के ख़िलाफ़ मदीना में बगावत कर दी और सूरज बरपा हो गया। उनका मुतालबा ये था कि हज़रत उस्मान ने बनु उमैया के जिन शरीर लोगों को मिस्र और शाम का गवर्नर बनाया है उन्हें दस्तबरदार कर दें और उनकी जगह हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे मोहम्मद बिन अबू बकर को मिस्र का गवर्नर मुकर्रर कर दिया जाए, वरना ये बगावत तोल पकड़ जाएगी। लिहाजा हज़रत उस्मान ने हज़रत अली और सहाबा किराम के मशवरे से उन बागियों के मुतालबात कबूल कर लिए। अगले दिन मदीना उन फिदाइयों से खाली हो गया और काफिला मिस्र को निकल गया, लेकिन मरवान की साजिश से एक जाली खत एलची के जरिया मिस्र के गवर्नर को भेजा गया, जिसमें यह लिखा था कि वो काफिला जैसे ही मिस्र पहुंचे मोहम्मद बिन अबू बकर समेत उन्हें कत्ल कर दिया जाए। हुआ ये कि उस एलची को रास्ते में ही मिस्र वापस लौटने वाले बागियों ने पकड़ लिया और ख़त पढ़कर बरहम हुए। तमाम बागी मदीना वापस लौटे। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को वो ख़त दिखाया जिसमें आपकी अंगूठी की मुहर भी लगी थी। हज़रत उस्मान ने जब अपनी उंगली देखी तो अंगूठी गायब थी, लिहाजा उन्हें इल्म हो गया कि ये एक जालसाजी है ताकि बागियों को खलीफा के ख़िलाफ़ बदगुमान की जाए। हज़रत उस्मान ने कसम उठाई कि ये फरमान उनका नहीं है, ये ख़त सिर्फ़ एक साजिश है, लेकिन मोहम्मद बिन अबी बकर नहीं माने और बागियों ने तूफ़ान खड़ा कर दिया। उन्होंने ये मुतालबा किया कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को खलीफा मुकर्रर किया जाए और हज़रत उस्मान को कत्ल किया जाए। हज़रत अली ने इससे इनकार किया। बागियों ने मस्जिद नबवी का मुहासरा कर लिया। ये मुहासरा कई दिनों तक चला। आखिरकार एक दिन उन लोगों ने दरवाज़ा तोड़ दिया और मस्जिद में दाखिल होकर हज़रत उस्मान को शहीद कर दिया। अब बागियों ने हज़रत अली से मुतालबा किया कि वो खलीफा बन जाएं, लेकिन आपने इनकार कर दिया। मगर मदीना के लोगों ने इसरार किया और सहाबा ने भी हज़रत अली को यही मशवरा दिया कि इस वक्त हालात के पेश नज़र हज़रत अली का खलीफा बन जाना ही मुनासिब होगा, फिर बाद में उन कातिलीन उस्मान को सज़ा दे दी जाएगी। लिहाजा हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत इब्न उमर, हज़रत तलहा व ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसे सहाबा ने आपकी बैत कर ली और आप खलीफा मुस्लिमीन मुकर्रर हुए। अब लोग इस उम्मीद में थे कि हज़रत अली कातिलीन उस्मान से क़िसास लेंगे, लेकिन ऐसा ना हुआ। हज़रत अली ने इसमें ताख़ीर की क्योंकि ये बागी लोग अब भी मदीने में मौजूद थे और आप चारों तरफ से उन बागियों से घिरे थे, लिहाजा लोग आपके ख़िलाफ़ बदगुमान हो गए। सबाइयों ने लोगों में ये अफवाह फैला दी कि खलीफा बनने के लिए हज़रत अली ने कातिलीन उस्मान का साथ दिया है
اور اب وہ ان سے کوئی بدلہ یا قصاص نہیں لیں گے۔ لہٰذا حضرت طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مدینے سے نکل گئے۔ دوسری طرف حضرت معاویہ شام سے حضرت علی کو خطوط پر خطوط لکھنے لگے کہ آپ جلد از جلد قاتلین عثمان کا حساب کریں، ورنہ وہ شام میں بغاوت کر دیں گے اور اسلامی حکومت دو حصوں میں بٹ جائے گی۔ حضرت علی کے خلافت کے چوتھے مہینے حضرت طلحہ اور زبیر بصرہ پہنچے اور لوگوں کو خطبوں میں بتایا کہ وہ حضرت علی کی بیعت توڑ رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے خوف کی وجہ سے یہ بیعت کی تھی۔ لہٰذا انہوں نے ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے درخواست کی کہ وہ حضرت علی کے خلاف ان کا ساتھ دیں، کیونکہ مسلمانوں کے نزدیک حضرت ام المومنین کی شخصیت نہایت ہی قابل احترام ہے۔ لہٰذا حضرت عائشہ، حضرت طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بصرہ میں حضرت علی کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا اور قاتلین عثمان سے بدلہ لینے کا مطالبہ کیا۔ عبداللہ ابن عامر بن قریظ اور یعلی بن امیہ نے 400 اونٹ اور 1,00,000 درہم پیش کیے، جس سے ایک بڑی فوج تیار ہو گئی، جس میں 3,000 سے بھی زائد سپاہی جمع ہو گئے۔ ان کی تعداد اہل بصرہ اور اہل مکہ سے تھی۔ سن 36 ہجری جمادی الاخر میں یہ لشکر بصرہ روانہ ہوا۔ جب حضرت علی کو خبر ملی تو آپ نے حضرت عائشہ کو بے شمار خطوط لکھے، جس میں آپ نے انہیں تلقین کیا کہ آپ اس عمل سے جماعت المسلمین کو ایک بڑی مصیبت میں ڈال رہی ہیں، لیکن حضرت عائشہ اور طلحہ و زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس جنگ پر آمادہ رہے۔ لہٰذا حضرت علی مدینہ سے شیعان علی، حضرت عمار ابن یاسر، مالک اشتر، امام حسن و حسین علیہ السلام کے ساتھ دفاع کے لیے بصرہ کے سرحدوں کی طرف روانہ ہوئے۔ مسند احمد کی ایک حدیث کے مطابق قیس روایت کرتے ہیں کہ جب سیدہ عائشہ مدینہ سے بصرہ جاتے ہوئے بنی عامر کے نہروں تک پہنچی تو کتے بھونکنے لگے۔ انہوں نے کہا یہ کون سی جگہ ہے؟ تو لوگوں نے کہا یہ حوض کے پانی کا مقام ہے۔ انہوں نے کہا میرا خیال تو یہی ہے کہ میں واپس لوٹ جاؤں، لیکن ان کے بعض ہمسفروں نے کہا اب آپ واپس نہ جائیں بلکہ آگے بڑھیں، ممکن ہے کہ مسلمان آپ کو دیکھیں اور اللہ تعالیٰ ان کے مابین صلح کرا دے۔ انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روز ہم سے فرمایا تھا کہ تم میں سے ایک کی اس وقت کیا حالت ہوگی جب اس پر حوض کے کتے بھونکیں گے۔ لیکن یہ لشکر آگے بڑھتا گیا اور حضرت علی اور اصحاب جمل کا لشکر خریبہ کے مقام پر آمنے سامنے آ پہنچا۔ حضرت علی نے صلح کی کوشش کی اور حضرت طلحہ و زبیر کو خط لکھے کہ آپ قرآن کی مخالفت کر رہے ہیں اور قاتلین عثمان کا بدلہ ضرور لیا جائے گا۔ آپ ان باغیوں کا ساتھ دے کر مسلمانوں میں تفرقہ نہ پھیلائیں۔ مگر جنگ کی آگ بھڑک اٹھی اور دونوں لشکر کا ٹکراؤ ہو گیا۔ اس جنگ میں بہت سے اصحاب جمل قتل کیے گئے، لہٰذا باغیوں کا گروہ بھاگنے لگا۔ حضرت طلحہ بھی شہید ہو گئے۔ ایک روایت کے مطابق جب حضرت طلحہ پر یہ ظاہر ہوا کہ وہ غلطی پر ہیں تو وہ خود جنگ کے دوران پیچھے ہٹ گئے، اس لیے آپ کو مروان نے ہی شہید کروایا۔ روایتوں کے مطابق حضرت علی نے اس اونٹ کے پاؤں ذوالفقار سے کاٹ دیے جن پر ام المومنین سوار تھیں، لہٰذا جنگ کا خاتمہ ہوا اور حضرت علی نے حکم دیا کہ کسی بھی شخص کو قیدی نہیں بنایا جائے گا، کسی کا مال نہیں لوٹا جائے گا، اور حضرت عائشہ کو عزت و احترام کے ساتھ ان کے بھائی محمد بن ابو بکر کے ہمراہ مدینہ بھیج دیا گیا۔ بعد میں جب اہل بصرہ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ خطوط دکھائے جس میں انہوں نے لوگوں کو حضرت علی کے خلاف بھڑکایا اور قاتلین عثمان سے بدلہ لینے کے لیے اکسایا تھا، تو حضرت عائشہ نے انکار کر دیا۔ وہ خط انہوں نے کبھی لکھے ہی نہیں تھے، بلکہ یہ باغیوں کی سازش تھی۔ تب ام المومنین پر یہ راز افشا ہوا کہ وہ شدید غلطی پر تھی۔ احادیث کے مطابق بعد میں حضرت عائشہ جب بھی جنگ جمل کو یاد کرتی تو روتی تھیں اور کہا کرتی کہ ہائے افسوس، مجھ سے یہ بدعت سرزد ہو گئی کہ میں حضرت علی کے خلاف نکلی۔